ख़ास में एक अरसे के बाद यहाँ आया हूँ और ज़ाहिर तंज़ीम नौ का एक सिलसिला है जो सिंध के तमाम शहरों में अपनी तंज़ीम को रीऑर्गेनाइज़ कर रहे हैं हम। और यहाँ ज़ाहिर साथियों से मुलाकातें करनी थी, यहाँ और जो लोग हमदर्द हैं उन्होंने मुलाकात की ख्वाहिश का इज़हार किया था, उनसे मुलाकातें करनी थी। तो मैंने मुनासिब ये समझा कि मैं इस तंज़ीम नौ की जो मुहिम है मीरपुर ख़ास में, उसका आगाज़ उस घर से करूं जहां एक ऐसा शख्स रहता था जिसने अपनी ज़िंदगी आखिरी सांस तक महाजिर जद्दोजहद और महाजिर कौमी मूवमेंट के लिए वक्फ कर रखी थी, और उसने आखिरी सांस तक इस जद्दोजहद से और पार्टी से अपना ताल्लुक़ जोड़ के रखा। और मुझे फ़ख्र है कि आज उसका ख़ानदान उसी तरह महाजिर कौमी मूवमेंट का हिस्सा है, जिसकी वजह से मैंने यहाँ से आज इस तंज़ीम नौ का आगाज़ किया। ये जो राब्तों का सिलसिला है, मैं और मेरी तंज़ीम इस तासुर को ख़त्म करना चाहती है कि सिंध के शहरों में, जो देही इलाक़ों में जो छोटे छोटे शहर हैं, उन शहरों में जो महाजिर बस्ता है वो आइसोलेटेड है या वो तंज़ीम की इस जद्दोजहद का हिस्सा नहीं है। और बाज़ जगह ये तासुर भी है कि सिंध के बड़े शहरों ने जो छोटे शहरों में महाजिर आबाद हैं उनसे अपने आप को लाताल्लुक़ कर लिया है। मैंने जब मैं टंडोला यार गया था और वहाँ से जब मुझे लोगों ने फ़ोन किए और मैं वहाँ गया, तो मैंने वहाँ पर एक जुमला कहा था। मैंने कहा था कि सिंध के किसी भी कोने में कोई भी महाजिर बसता है वो हमारा है और हम उसके हैं, और हम किसी भी महाजिर को ये एहसास नहीं होने देंगे कि वो तन्हा है। हम सिंध के जो छोटे छोटे शहर हैं उनमें भी हम जाएंगे। एक बड़ा जलसा अभी हमारा ड्यू है सक्कर में, इंशाअल्लाह ताला वो जलसा भी होगा। और ये सब कुछ उस तहरीक का हिस्सा है जो मैंने मुतअद्दिद जगह पर कहा कि हमारे यहाँ ज़बान की बुनियाद पर जो तफरीक है और ज़बान की बुनियाद पर जो नाइंसाफ़ियाँ हैं, उन नाइंसाफ़ियों की एक तवील फ़हरिस्त में हर मुतालबे पर हम अपना वक्त ज़ाय करते हैं, और एक मुतालबा पूरा नहीं होता उससे पहले दूसरा मसला खड़ा कर दिया जाता है, जिसके बाद फिर हम उस मसले को हल करने के लिए मुतालबात कर रहे होते हैं। और इस सारी जद्दोजहद में जो हमने अपने लोगों को एतमाद में लेने की कोशिश की वो यही है कि इन तमाम मसाइल को अगर एक मरतबा हम जद्दोजहद करके हल करना चाहें तो उस मसले का हल जो जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने लकीर खींची थी, उस लकीर को बाकायदा एक इंतज़ामी यूनिट की हैसियत दे दी जाए, ताकि महाजिर भी उसी तरह जिस तरह बाकी तमाम कौमियतें इक़्तिदार में हिस्सेदार हैं, जिस तरह बाकी तमाम कौमियतें अपने वसाइल पर अपना इख्तियार रखती हैं, अपनी मर्ज़ी से इस्तेमाल करती हैं, इसी तरह महाजिर कौम अपने वसाइल पर अपना इख्तियार रखे। इसी तरह महाजिर कौम जिस तरह बाकी तमाम कौमियतें इक़्तिदार में हिस्सेदार हैं और वो इक़्तिदार को एंजॉय करती हैं, इसी तरह महाजिर कौम भी एक कौम की हैसियत से इस इक़्तिदार को एंजॉय करे और इक़्तिदार के ज़रिए अपने लोगों के मसले हल करे। तो आज मीरपुर ख़ास में तंज़ीम नौ का सिलसिला था, इस वजह से आए थे। और ज़ाहिर मैंने कहा कि मैंने आगाज़ सलाम भाई की कुर्बानियों की रिकग्निशन के तौर पर कि हम उसका एतराफ़ करते हैं, तमाम साथी इस बात का एतराफ़ करते हैं कि उस शख्स ने आखिरी सांस तक अपने आप को इस तंज़ीम, इस तहरीक से जोड़ के रखा, इस लफ्ज़ से इन्हिराफ कभी नहीं किया। जबकि इस शहर में भी उसी तरह हुआ जिस तरह कराची में इख्तिलाफ की बुनियाद पर एक दूसरे के कत्ल हो रहे थे, लेकिन उस शख्स ने किसी नुकसान की परवाह किए बगैर बिला खौफ महाजिर नज़रिए से और महाजिर
تحریک سے اپنے آپ کو جوڑ کے رکھا. یہ 8.5 سال میں جیل میں رہا جس کی وجہ سے تحریک منجمد ہو کر رہ گئی تھی. میرے تمام ساتھی، ایون ہمارے اپنے رشتہ دار جو ہمارے گھر کے لوگ تھے، میرا بھائی جس کا سیاست سے کوئی تعلق نہیں، وہ ایم پی او میں بند کر دیا گیا. ان حالات میں ظاہر ہے کہ ایک بہت بڑا گیپ آ گیا. لیکن جب سے ہم جیل سے رہا ہوئے ہیں اس کے بعد سے ہم نے تنظیمی سرگرمیاں اپنی دوبارہ سے بحال کی ہیں اور ہم نے تمام جگہ تنظیمیں نو کی ہے. اندرون سندھ ظاہر ہے کہ کراچی کے معاملات کے اوپر گرفت کرنے کے بعد حیدرآباد تھا، پھر حیدرآباد کے بعد ظاہر اب ہم باقی تمام شہروں کی طرف جا رہے ہیں. جہاں تک آپ کی بات ہے کہ کراچی کو صوبہ بنانا، دیکھیے کراچی کو صوبہ بنانے کی بات ہم نے کبھی بھی نہیں کہی، اس لیے کہ سندھ کے شہری علاقوں پر جو مشتمل اربن ایریاز ذوالفقار علی بھٹو صاحب نے 1973 میں جو کانسٹیٹیوشن میں انہوں نے ڈکلیئر کر دیا تھا کہ صاحب سندھ کے اربن ایریاز الگ ہیں اور رورل ایریاز الگ ہیں، اور انہوں نے باقاعدہ کوٹا مختص کیا تھا. ظاہر زبان کی بنیاد پر ڈسکرمنیشن کا آغاز وہیں سے ہوا تھا. تو ہمارا مطالبہ یہ نہیں ہے کہ کراچی کو صوبہ بنایا جائے. ہم جو جدوجہد کر رہے ہیں وہ یہ کہ سندھ کے اربن ایریاز کے اندر جو لوگ آباد ہیں، جس کو ذوالفقار علی بھٹو صاحب نے خود ایک الگ قوم تسلیم کیا اور سندھ کو 2 حصوں میں تقسیم کیا، اربن اور رورل ایریاز میں. مہاجر جو ہے وہ پنجاب میں بھی ہجرت کر کے آئے تھے، لیکن پنجاب کے اندر رورل اور اربن کا کوئی کوٹا الگ سے مختص نہیں ہے، کیونکہ وہاں پہ جو لوگ ہجرت کر کے گئے تھے وہ مشرقی پنجاب سے گئے تھے اور پنجابی ہی بولتے تھے، تو زبان کی بنیاد پر ان میں کوئی تفریق نہیں تھی. انہوں نے وہاں پہ کوٹا الگ الگ نہیں رکھا. لیکن یہاں پر کیونکہ اردو بولنے والے سندھی نہیں بول سکتے تھے، اس لیے سندھ کے جو شہری علاقے ہیں اس کو ذوالفقار علی بھٹو صاحب نے الگ کیا تھا. تو ہمارا مطالبہ یہ نہیں ہے کہ کراچی کو الگ صوبہ بنایا جائے، بلکہ ہمارا مطالبہ یہ ہے کہ سندھ کے اربن ایریاز کو الگ صوبہ بنایا جائے. ٹنڈل یار گیا تھا تو میں نے وہاں پہ جو کچھ محسوس کیا، جو کچھ میں نے دیکھا، وہ ظاہر ہے کہ جو ضلعی انتظامیہ ہے، جو پولیس ہے، اس نے باقاعدہ جو بھولو کے قاتل جن کو دیکھا لوگوں نے، جو عینی شاہد تھے اس واقعے کے، ان کو مختلف ایف آئی آروں میں ڈال دیا تاکہ وہ گواہی پر نہ آ سکیں. اور ظاہر ہے ان کی اس بدنیتی کے بعد لوگوں میں یہ احساس بہت شدت سے ہے کہ کیونکہ زبان کی بنیاد پر ضلعی انتظامیہ سپورٹ کر رہی ہے، اور باقاعدہ جی اے سندھ کا ایک ویڈیو کلپ بھی سامنے آیا جس میں جی اے سندھ اپنے لوگوں کو یہ پیغام دے رہی تھی کہ جو ایس ایس پی تبدیل کیا گیا ہے اس کے بعد جو بھگیو آیا ہے وہ بھی اپنا آدمی ہے، فکر کی ضرورت نہیں ہے اور وہ ہمیں سپورٹ کرے گا. اس طرح کے اسٹیٹمنٹ جی اے سندھ کے باقاعدہ جی اے سندھ کے پرچم کے ساتھ ریکارڈ کر کے ڈلوائے گئے. جب یہ ایسی صورتحال ہو تو میرا مطالبہ یہ ہے کہ انصاف کے لیے اب ضروری ہو گیا ہے کہ بھولو کے قتل کی جوڈیشل انکوائری کروائی جائے، بجائے اس کے کہ پولیس کے اوپر آپ اس معاملے کو چھوڑ دیں. اس لیے کہ اگر پولیس پہ اس معاملے کو چھوڑتے ہیں تو مجھے نہیں لگتا کہ وہاں کے لوگوں کو انصاف ملے گا. تو میرا مطالبہ یہ ہے، آج اس نشست میں آپ کے ذریعے میں گورنمنٹ تک ہی اپنا مطالبہ پہنچانا چاہتا ہوں کہ اگر وہ یہ سمجھتے ہیں کہ مہاجر عوام کے اندر زبان کی بنیاد پر جو احساس محرومی پیدا ہو رہا ہے اسے ختم کیا جائے اور یہ یقین دلایا جائے کہ سندھ کے حکمراں انصاف پسند ہیں یا انصاف کرنا چاہتے ہیں، تو پھر بھولو کے قتل کی جوڈیشل انکوائری کروائی جائے. آپ سب کا بہت بہت